जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। और दोस्तों, जिस तरह कि आप देख रहे हैं, मेरे साथ मौजूद हैं साजिद तार साहब। तार साहब, सबसे पहले तो आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। आप सफ़र कर रहे थे और आपने टाइम दिया, बहुत शुक्रिया सर। माय प्लेजर चीमा सर, थैंक यू सो मच। आज का बल्कि जो हमारा टॉपिक ही ऐसा है जी जिसने हमको हमारे खास कर मुसलमान और मुस्लिम कंट्रीज को एक बहुत बड़ा शॉक दिया है। तो चीमा सर, बड़ा जरूरी था आज इस पे बोलना। जी बिल्कुल। तार साहब, इसमें मैं चाहता था कि ये कहा जाता है कि फ़लस्तीनी दो बातें कर रहे हैं, जिसकी वजह से वो समझते हैं कि हमास ने ये हमला किया। आपको पता है, हमास दुनिया में बहुत सारे मुल्क जो है उसको दहशतगर्द जमात कहते हैं, मिलिटेंट आउटफिट कहते हैं, बहुत सारे उसको फ्रीडम फाइटर भी कहते हैं, डिफरेंट उसको चल रहा है। एक बात तो ये कही जाती है कि क्योंकि सऊदी अरब का जो एक इसराइल के साथ नॉर्मलाइजेशन चल रही थी, जिसको एमबीएस ने फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू दिया और कहा कि हम हर रोज़ आगे की तरफ जा रहे हैं। दूसरा, बिबी नेतन्याहू ने जब 22 सितंबर को यूएन जनरल असेंबली में स्पीच की, तो उन्होंने वहाँ पे जो इसराइल का मैप दिखाया, उसमें वेस्ट बैंक और गजा का जो हिस्सा है जो फ़लस्तीनियों का, वो दिखाया ही नहीं, और कहा कि सारे का सारा हमारा है। तो बेसिकली ये दो मेजर प्रोवोकेशंस हैं जिसको हमास ने समझा कि अगर हमने इसराइल पे हमला ना किया तो ये हर चीज़ जो है वो हमारे ऊपर आ रही है। आप तार साहब कैसे देखते हैं? कई लोगों का कहना यह है कि ये हमास और फ़लस्तीनियों के लिए बड़ी मुश्किलात पैदा हो जाएंगी, हज़ारों सैकड़ों लोग जो हैं वो अपनी जानों से जा सकते हैं। चीमा साहब, आज जो इस पे मैं पूरा इसको सारा कवर करने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि आज सुबह से सारा मैं देख रहा था कि वेस्टर्न मीडिया का, अल्टीमेटली मेरी जो इन्फॉर्मेशन होती है वो मुख्तलिफ वेस्टर्न मीडिया जो वॉशिंगटन डीसी के अंदर होता है उसके उसके हवाले से होती है। जो मैं आज सुबह से मैंने देखा कि बौखलाहट का निशान है इस वक्त अमेरिकन भी जो, और सबसे ज्यादा बड़ा जो इस सारे हादसे में आज जो चीजें जो हमला शुरू हुआ है 7 बजे, सबसे ज्यादा इस पे जो क्रिटिसाइज किया जा रहा है मुसाद को किया जा रहा है कि उनकी इंटेलिजेंस, क्योंकि 7,000 रॉकेट मारने जो है दागने इज नॉट, और मुसाद जो है आपको पता दुनिया की एक कामयाब तरीन एजेंसी समझी जाती है। आज सबसे ज्यादा क्रिटिसाइज किया जा रहा है मुसाद को कि उनको पता नहीं चला कि ये यकलत किस तरह अटैक हुआ। अब दूसरा, बिल्कुल मैं आज आपको बात ये भी आपने बिल्कुल आइडेंटिफाई तो कर दिया है काज आपने, उसकी वजह ये है कि जब सऊदी अरेबिया और इजराइल और अमेरिका जब ये चीजें इकट्ठी कर रहे थे इब्राहिम अकॉर्ड के बाद, और जो सारी चीजें थी उसमें जो हमास है वो ये समझती थी कि वी हैव बिन लेफ्ट अलोन, और जो पैलेस्टीनियन स्टेट का काज है दे आर डैमेजिंग दैट, उसको हमें प्रॉपर उसमें शेयर नहीं मिल रहा। आज उन्होंने उसकी बौखलाहट में ये सुबह 7 बजे जो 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 हमला किया है उसमें किया है। लेकिन इसके आफ्टर इफेक्ट्स, आफ्टर शॉक जो आएंगे, आप सोच नहीं सकते कि वो बहुत ज्यादा खतरनाक होंगे, हौलनाक होंगे। मासूम जाने जाया होंगी उसमें, बल्कि मासूम जाने तो जाया हो चुकी हैं। अब मैं उसमें सारी चीजें जिस हवाले से मैं आज बात करना चाहता हूँ, यहाँ पे जो लेफ्ट और राइट दोनों की मैं ओपिनियन देना चाहूंगा। जो राइट है इस वक्त वो कह रहा है कि हमास जो है वो ओबामा ने जो पैसे दिए थे ईरान को, और जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने ईरान को पैसे दिए हैं वो अल्टीमेटली हमास के पास पहुंच चुके हैं, वो तैयारी कर चुके थे। ये राइट साइड जो है अमेरिकन वॉशिंगटन डीसी की राइट साइड ये भी एक बयानिया दे रही है कि द डॉलर हैज रीच टू द ओरिजिनल पॉइंट। और जब पैसे दिए जा रहे थे उस वक्त भी यहाँ पे ये कह रहे थे राइट विंग जो थे वॉशिंगटन डीसी में कि इन्हें नहीं देने चाहिए थे, दिस विल इनडायरेक्टली गो टू हमास। अब जो लेफ्ट साइड है वो, जिस तरह मैंने कहा है कि वो लेफ्ट साइड कह रही है कि शायद जो नई डील चल रही थी सऊदी अरेबिया, अमेरिका और इसराइल के दरमियान, उसमें शायद देवर लेफ्ट अलोन, पैलेस्टीनियन काज को सही रिप्रेजेंटेशन नहीं मिली। उसकी बौखलाहट में, उसकी नर्वसनेस में और उसके एहतजाज में हमास डिड नॉट हैव एनी चॉइस, तो उन्होंने ये अटैक किया। मोदी साहब ने आज ट्वीट किया सुबह, उन्होंने कहा कि दिस इज अ टेररिस्ट अटैक ऑन इजराइल। अब जो भारत है बिलखसूस हमेशा बड़ी फाइन लाइन के ऊपर इजराइल के साथ चलता है। मैं उसका बैकग्राउंड भी बताना चाहूंगा। 1950 में इन्होंने रिकॉग्नाइज किया इजराइल को, लेकिन 1992 तक उनके साथ सफारती रिलेशनशिप नहीं रखे, और वो हमेशा, और हमास को वो कभी टेररिस्ट नहीं कहते थे। फलस्तीन के मामले में भारत हमेशा सेंसिटिव रहा है, क्योंकि भारत के अंदर जो मुसलमान पॉपुलेशन है काफी ज्यादा है उसके हवाले से। लेकिन अब मेरे ख्याल में मोदी साहब इज कमिंग आउट ऑफ द क्रीज, और आज उन्होंने जो कहा है कि इट्स अ टेररिस्ट अटैक ऑन इट, और उन्होंने भी उस कैंप को ज्वाइन किया है। जो अमेरिका है इस वक्त वो भी
اور جو ویسٹرن کنٹریز ہیں انہوں نے بھی سب اس وقت دے آر گیٹنگ بیہائنڈ اسرائیل. ہمارے جو سیکرٹری آف ڈیفینس ہیں انہوں نے بیان دیا ہے کہ ہم ہر چیز دینے کے لیے تیار ہیں اسرائیل کو اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے. اس کے بعد خاص کر جو اگر ریلیشن شپ دیکھے جائیں تو بھارت کے ریلیشن شپ جو اسرائیل کے ساتھ بہت پرانے ہیں, جس میں وہ یہاں تک کہتے ہیں کہ ہماری جتنی جنگیں ہوئی ہیں اس میں اسرائیل نے ہمیں سپورٹ کیا. میں اس میں حوالہ ابھی ریسنٹ ان کے جو نئے آپس میں معاہدے ہیں I2U2 کے حوالے سے دیکھا جائے, اور وہ دوسرا $7.5 بلین کی ٹریڈ کرتا ہے بھارت اسرائیل کے ساتھ, اور ان کے جو ریلیشن جو ان کی پروڈکٹ ہے ان کو کہا جاتا ہے ٹرپل ڈی, ڈیفense, ڈائمنڈس اور ڈرپ ایگریکلچر, جو ڈرپ اریگیشن کے حوالے سے ایک دوسرے کے ساتھ چیزیں شیئر کرتے ہیں. 18,000 کے قریب اس وقت بھارتی جو ہیں وہ اسرائیل کے اندر ہیں, جن میں 3 قسم کے لوگ ہیں. ایک تو جو ڈائریکٹ جو ایلڈرلی اسرائیلیز کو ٹیک کیئر کرنے کے لیے, اس کے بعد جو IT کے لوگ ہیں وہ ہیں جو سٹارٹ اپ کے لیے, اور تیسرے لوگ جو ہیں جو ڈائمنڈ ٹریڈر ہیں, کیونکہ اسرائیل از بگ اور بھارت میں بھی بہت گجرات ایریا کے اندر ڈائمنڈ کی بہت بڑی مارکیٹ ہے. اب اس میں یہ بتانا چاہوں گا کہ چیمہ صاحب اس کے آج جو سلسلہ جاری ہوا ہے دونوں طرف سے, جو چیزیں بڑی سینسیٹیو ہیں. ایک تو وہ انہوں نے کراس کر کے بارڈر کچھ ٹینک ان کے تباہ کیے ڈیفینس, بلکہ ان کے آرمی تنصیبات کے اندر بھی جو ہیں وہ حماس والے جا چکے ہیں. 50 کے قریب ہاسٹیجز, جس میں ان کے فوجی بھی اور سویلین بھی ہیں, ان کو بھی انہوں نے 50 کو وہ کھینچ کر وہ اپنے غازہ اسٹرپ میں جا چکے ہیں. اس کے بعد گھروں کے اندر اس وقت اسرائیلیوں کو ہاسٹیج بنایا انہوں نے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ان بیانیے کے حساب سے تقریباً 80 اسرائیلی مار چکے ہیں, 700 قریب زخمی ہیں, لیکن 250 سے زیادہ اس وقت فلسطینی جو ہیں وہ بھی مارے جا چکے ہیں. لوگ اس وقت جو ہیں وہ فلسطینی بھی بھاگ رہے ہیں اپنے گھروں سے نکل کے, اور اسرائیل والے بھی جو اپنی سیفٹی اور سیف جگہوں پہ جانے کی طرف جا رہے ہیں. اس میں 2 ممالک جو ہیں انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے. ایران نے خیر ان کو سراہا ہے, ایران نے کہا ہے کہ دے آر فائٹرز, انہوں نے کانگریچولیٹ کیا ہے. ٹرکی نے جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ مڈل گراؤنڈ پہ جا کے دی ہے طیب اردگان نے. انہوں نے کہا ہے کہ دونوں سائڈوں کو دیکھ کر آگے چلنا چاہیے, لیکن دیکھیں آغاز تو حماس نے کیا ہے. آج صبح 7 بجے انہوں نے سرپرائز دیا ہے, انہوں نے ultimately the ball is in Hamas court کہ why they started it and they should be held responsible for the consequences. لیکن ترکی نے بھی جو ہے وہ ملا جلا سا اسٹیٹمنٹ دیا ہے. اور یہاں پہ میں ایک اور بات بتاؤں گا, ان کے جو حماس کے اس وقت ہیڈ ہیں اسماعیل ہنیہ جو ہے, ان کا وہ زیادہ ٹائم قطر میں گزارتے ہیں, دوحہ میں. قطر ان کا سب سے بڑا فنانسر ہے اس وقت. دوسرے نمبر پہ جو ان کا فنانسر ہے وہ ٹرکی ہے, اور تیسرے نمبر پہ ایران ہے. ایران $100 ملین ہر سال حماس کو دیتا ہے. اب اس کو جس طریقے سے دیکھا جائے, آئرن ڈوم ہے جو اسرائیل کا, اس کے بارے میں آج پڑھ رہا تھا تو پتہ چلا ہے کہ ان کے پاس 10 بیٹریز ہیں, اور ہر بیٹری جو ہے وہ تقریباً 50 ملین کاسٹ کرتی ہے. اور جب ایک بھی میزائل کو روکا جاتا ہے اس پہ $1 لاکھ کا خرچہ آتا ہے. 2011 میں یہ سسٹم بنایا گیا تھا. اس وقت بھی حزب اللہ کے اٹیک جو ہوئے تھے لبنان والی سائڈ سے, ان کے ڈیفنس میں بنایا گیا تھا. اور جو آئرن ڈوم ہے وہ 4 میل سے 70 میل کے فاصلے پہ اندر جو میزائل یا کوئی بھی ان کے اوپر آ رہا ہو اس کو ڈیفینڈ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. اب اس میں دیکھا جائے تو اس وقت جو اسرائیل ہے ان کے ریٹیلیشن میں انہوں نے اپنے اس کا نام رکھا ہے کہ فائر سٹارم, اور جو دوسری سائڈ ہے ہماری حماس والی, انہوں نے اس کو طوفان اقصی کا نام دیا ہے. لیکن اس میں جو مجھے نظر آ رہی ہے بحثیتیں ایک مسلمان بحثیتیں ایک پاکستانی امریکن جو میں دیکھ رہا ہوں, اس میں انوسینٹ لوگ مارے جائیں گے. اس میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں, پہلے بھی کہتے اس کو کہا جائے گا کولیٹرل ڈیمیج, لیکن کولیٹرل ڈیمیج کے اندر کئی جو بیچارے بے گناہ انسان جو ہیں وہ مارے جائیں گے دونوں سائڈوں سے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اگر سعودی عربیہ انٹرسٹڈ تھا فلسطین کا مسئلے کو ریزالو کرنے کے لیے تو ان کو پراپرلی ان کو بھی آن بورڈ لے کے یہ چیزیں نیگوشیٹ کی جاتی. اگر نہیں کی جا رہی تو جو یہ چھیڑنے نہیں چاہیے تھا, کرنے نہیں چاہیے تھا. لیکن اب اس وقت جو ہے سچویشن از ویری ٹائٹ, اور اس میں جو اب ہوگا ریٹیلیشن میں, جو اس وقت نتنیاہو صاحب نے کہا ہے کہ وی آر ان وار اینڈ وی ول ون دس وار, اور آپ کو ان کے سورسز ریسورسز کا اندازہ ہے.
کہ ان کے پاس ٹیکنالوجی ان کے پاس ہے, پیسہ ان کے پاس ہے, ویسٹرن سویلائزیشن ان کے پیچھے ہے, اور اس میں جو نقصان ہوگا سب سے زیادہ وہ فلسطینیوں کا ہوگا, مسلمانوں کا ہوگا. میں سمجھتا ہوں جو کچھ بھی آج ہوا ہے, زیادتی ہوئی ہے. جو بھی اسرائیلی چاہے مرے ہیں چاہے فلسطینی مرے ہیں,